खबर के मुताबिक मुल्क में जान बचाने वाली दिल, हेपेटाइटिस और इंसुलिन जैसी और मज़ीद 27 अद्वियात की जो है वो किल्लत का शिकार हुआ पड़ा है। बहुत से मरीज़ों की जो है वो शिकायत आई हैं कि उसकी वजह से कि उनको घरों में जो है वो अद्वियात मुहैया नहीं की जा रही। ख्वाजा सलमान रफ़ीक जो वज़ीर सेहत पंजाब हैं, इनका ये कहना है कि वो ठेकेदार का जो मामला था कि वो महंगी अद्वियात प्रोवाइड करता था, उसके लिए इन्होंने उससे साथ कैंसिल करके नया एक ठेकेदार, एक नया वेंडर जनाब उसको एंगेज कर रहे हैं, जिसकी वजह से ये मामला में थोड़ा डिले आ रहा है। खैर, 2 चीज़ें डिस्कस करनी ज़रूरी थी कि सेहत के मामले में जहाँ मरियम नवाज़ चाइना में एक नए एमओयू कर रही हैं, जो आई थिंक सो साइबर नाइफ़ कहते हैं, जो आपको कीमो का जो अमल है, जो कैंसर के पेशेंट हैं उनके लिए, जो उसको बगैर एक नए आलात की वजह से आपको वो साइबर नाइफ़ की वजह से इलाज मुमकिन होता है और कीमो थेरेपी से इंसान को नहीं गुज़रना पड़ता। तो मैं आपको ये बता दूँ, यहाँ पे सिंध हुकूमत की तारीफ़ करना यहाँ बहुत ज़रूरी है कि पंजाब से हो, केपी से हो, बलूचिस्तान से हो या कहीं से भी हो, कार्डियोलॉजी पे और कैंसर पे और आपके ट्रांसप्लांटेशन वाले अमल पे, चाहे वो लिवर का हो या इसी तरह जैसे पीकेएलआई को पंजाब में बड़ा इकबाल किया गया था, लेकिन बदकिस्मती से फिर एक दौर ऐसा आया कि जनाब वो सारा कुछ फिर बाहर चला गया और उसमें भी कुछ पुरानी गवर्नमेंट का जनाब बहुत बड़ा किरदार है कि जिनकी वजह से फिर ये है वो कहते हैं ना पट्ठा बैठ गया, वो वाला मामला हुआ। खैर, अभी हम हुकूमत की भी और इस तरफ सिंध का अगर तारीफ ना की जाए तो ये ज़्यादती है। इसमें फरियाल तालपुर की बहन, जरदारी साहब की बहन, उसका बड़ा किरदार है, बिलावल भुट्टो का बड़ा किरदार है। सिंध हुकूमत की बड़ी काविश है, इसमें हम अप्रिशिएट करते हैं। मरियम नवाज़ साहिबा ने जो अब चाइना में जाके नए एमओयू किए हैं और ज़रिए आलात और जैसे एडवांस टेक्नोलॉजी को जनाब उसमें एमओयू किया है कि वो बेहतर तिब्बी और सेहत की सहूलियात को जनाब यहाँ मुतारफ़ करवाया जाए और लोगों का इलाज मुमकिन किया जाए। मैं आपको एक चीज़ बड़ी क्लियर कर दूँ, पहले भी इस बात पे बड़ा एक हमारी ये बड़ा क्लियर मौक़िफ़ है कि मेरा अपनी ज़ात का आज ये वीडियो रिकॉर्ड कराने का भी मैं आपको बड़ा क्लियर बता दूँ, किसी पार्टी से ताल्लुक़ नहीं है। अगर पीटीआई दौर में अगर कुछ चीज़ें अच्छी हैं, एप्रिशिएट करते हैं, अगर उसमें नहीं है तब भी तनकीद करेंगे। अगर नून लीग की गवर्नमेंट में कोई तनकीद करने वाला एलिमेंट नज़र आता है, जैसे मैंने भरपूर इसके ऊपर कमेंट किया और तनकीद की कि आप जनाब आपकी इसी दौरे हुकूमत में नून लीग के जहाँ पे अस्पतालों में दवाइयों के लिए, अद्वियात के लिए मरीज़ रुल जाते हैं, लाइनें लग जाती हैं, लड़ाई झगड़े होते हैं, वहीं पे कत्ल व गारत भी होती है। बहुत से लोगों की एक रिपोर्टिंग बात ये है कि जनाब, अब मैं मुबैना तौर पे रिपोर्टेडली ही ऑब्वियसली बता सकता हूँ, मैं आई विटनेस भी मैंने खुद देखा है कि जो सैंपल वाली मेडिसिन्स हैं, वो बाहर आपको मैसर हैं, वो रेट्स में फ़र्क है, डिस्काउंटेड है और बहुत से उसमें ऐसे लोग हैं जो उसमें अद्वियात का कारोबार करते हैं और सरकारी मेडिसिन जनाब बाहर वो रुल रही होती हैं, बाहर पड़ी होती हैं और जबकि हस्पताल में वो दवाइयाँ अवेलेबल नहीं होती। तो इसके ऊपर भी वज़ीर सेहत पंजाब हों, वफाकी वज़ीर सेहत हों, सबको इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए और इस चीज़ को, इस जो हमारे दरमियान करप्शन वाला एलिमेंट है या बददियानती वाला और यहाँ ये मिसकंडक्ट वाला मामला है, इसको फ़ौरन एक्शन लेके इसको ख़त्म करें, इस एलिमेंट को ख़त्म करें और ट्रांसपेरेंसी वाले अमल को जनाब वो लागू करें और यकीनी बनाएं कि सारे जो पेशेंट हैं उनको फ्री इलाज, अद्वियात मुहैया की जा सके। ये ना हो कि जनाब वो डॉक्टर साहब ने लिख दिया और जनाब वज़ीर सेहत साहब आएँ और वो कहें जनाब के ये तो अद्वियात यहाँ मुहैया नहीं होती। हर वो अद्वियात जो बेसिक है वो अस्पताल में मुयस्सर होनी चाहिए। अब फ़र्द जुर्म की तरफ आ जाए जनाब, इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा पे भी जो तोशाखाना 2 में फ़र्द जुर्म आयद हुई है। दूसरी तरफ एक और एलिमेंट इसमें ऐड हो जाए जनाब, वो आपके मुज़ाकरात का। हम किसी भी मुज़ाकरात के ख़िलाफ़ नहीं है, लेकिन हलाल और हराम मुज़ाकरात के ज़रूर ख़िलाफ़ हैं। हमारी जो दिली अटैचमेंट है, एफिलिएशन है, एसोसिएशन है, वो अपनी मुल्क की फ़ौज के साथ है, क्योंकि जिन मुल्कों का बेड़ा गर्क हुआ है वो में जहाँ फ़ौज को जहाँ कमज़ोर किया गया, अवाम और फ़ौज के दरमियान खलीज बढ़ाई गई, वहाँ पे नफ़रत वाला एलिमेंट बढ़ाया गया। अब मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ शेयर कर दूँ कि बहुत से लोग जो हैं वो मुझे भी किसी पार्टी से जनाब अगर जोड़ के वो यहाँ प्रो एस्टेब्लिशमेंट का जनाब टाइटल देते हैं, या आप जैसे मतलब एक मयार है इनके लिए कि अगर आप पीटीआई पे तनकीद करें, अगर आप इमरान खान साहब पे तनकीद करें, तो आप यहाँ पे जनाब पटवारी हैं या आप प्रो एस्टेब्लिशमेंट हैं और आप जनाब बिकाऊ हैं, आप लिफाफी हैं। आपके खिलाफ गालम गलोच, नंगी गालियां और सोशल मीडिया पे कैंपेन स्टार्ट हो जाती है और आपके बारे में जनाब आपको थ्रेट, मुझे मतलब बाकायदा लोग थ्रेट, आपको गालम गलोच, नंगी गालियां, धमकियां, दोस्त धमकियां, इससे काम लेते हैं। इस चीज़ को बड़ा वाज़े कर दें कि इमरान खान साहब ने अपने सोशल मीडिया के ये जो टाइगर्स हैं, जिनको वो टाइगर्स कहते हैं, इनको लगाम डालनी ज़रूरी है, क्योंकि ज़ुबान हर एक के पास है, इख्तियार हर एक के पास है, लेकिन असल में पढ़े लिखे होना और कहते हैं ना उसे जी, आपने अवेयरनेस दी है, शऊर होना,
جو شعور کی جو منزلت ہے نا، وہ سب سے پہلا جو چیز ہے وہ ہے تنقید کو برداشت کرنا، اور اس کا کاؤنٹر رپلائی جسٹیفیکیشن لاجیکلی ہونا چاہیے. یہاں پہ آپ بات کر کے دیکھیں، آپ کو گالم گلوچ، ایکسٹریمزم اور آپ کو تشدد پر تشدد جناب واقعات میں جناب آپ کے خلاف جو ہے کمپین سٹارٹ ہو جاتی ہے، آپ کو مارنے کی دھمکیاں دی جاتی ہیں. تو میں خان صاحب کے جناب میرا خیال ہے یہ خان صاحب کا جو لگایا ہوا پودے اور جو جڑیں ہیں نا، یہ وہ خود ہی توڑ سکتے ہیں اپنے ان لوگوں کو سمجھا کے کہ جناب پہلے تو وہ لا تعلقی کا اظہار کریں، اپنے جو اکاؤنٹ سے ان کے زہر اگلا جاتا ہے. کیونکہ فوج کے خلاف اگر آپ، وہ فوج کے خلاف نہیں ہے، وہ ملک کے خلاف ہے، وہ اپنے لوگوں کی آزادی کے خلاف ہے. اگر جو آپ اس کے اوپر بکواس کرتے ہیں، جو لوگ بھی گالم گلوچ کرتے ہیں، دھمکیاں دیتے ہیں. حسن ایوب کا ذکر کرنا ضروری ہے، وہ ہمارا صافی بھائی ہیں، ایک بڑا کریڈیبل جرنلسٹ ہیں، کیونکہ وہ بھی تنقید کرتے ہیں. ہر وہ شخص جو عمران خان صاحب کی ذات پہ تنقید کرے گا، ان کے وعدوں کو یاد دلائے گا، ان کی اگر غلطیاں اور ان کے کیے ہوئے وعدوں کو یاد دلائے گا، یا اس میں تنقید کرے گا، یا ریفارمز کرنے کی بات کرے گا، یا ان کو ان کی یاد دہانی کے لیے چیزوں کو کوٹ کرے گا، تو اس کے لیے جناب صرف گالم بلوچ، گالم جو ہے نا وہ بریگیڈ ہے. اس کے خلاف جناب وہ ماں بہن کی گالیاں ہیں، دھمکیاں ہیں، اس کو نقصان پہنچانے کے جناب وہ ڈھیر سارے جناب آپ کے پیغامات آپ کو پہنچیں گے. آپ کا گھر ہم نے دیکھا ہے، پھر ہم آپ کی طرف آ جائیں گے فلاں. یہ سخت ترین اقدامات ان اشخاص کے خلاف ہونے چاہیے جو کسی کو بھی اس طرح دھوس دھمکیاں دیتے ہیں، ڈراتے دھمکاتے ہیں. بھائی پارٹی کوئی بھی ہو، اچھا کام کرے گی، ہم اس کو جناب اپریشیٹ کریں گے. ان کو جماعت، ان کے لیے جو کمینڈیبل جتنے بھی ایکٹس ہیں یا ان کے لیے جتنے بھی الفاظ ہیں، اقدامات ہم ضرور کریں گے. لیکن اگر کوئی پارٹی زہر نفرت کا بیج بوئے گی، اس کے اوپر جناب صرف ایک ذات کی خاطر جناب اس سے منسلک لوگوں کو اگر وہ تنقید کریں تو اس کو جناب ان کا آگ کا ایندھن بنانے کی دھمکیاں دیں گے، تو انہوں نے بھی چوڑیاں نہیں پہنی ہوتی. تو بات تو ہے کہ ریئیکشن کا، وہ ان کے ہر ایکشن کا پھر ریئیکشن تو ہے، لیکن تنقید کا جواب اگر جسٹیفیکیشن لاجیکلی ہو جائے تو کافی چیزیں بہتر ہو جائیں گی. اب میں نے تو نہیں توشہ خانہ 2 میں جناب ان کو فرد جرم عائد کی، اب وہ جج کے خلاف ہو جائیں گے جناب، جج کے پیچھے پڑ دیں گے، ان کی جناب زندگی کے پیچھے جیلن کر دیں گے. ٹریک ریکارڈ آپ سب کا یہی ہے، بڑا کلیئر کر دیں. پی ٹی آئی ہو، پیپلز پارٹی ہو، نون لیگ ہو، کاف لیگ ہو، کوئی بھی اچھا کام کرے سر آنکھوں پہ، اور اگر غلط کام کریں گے، اس کے اندر ریفارمز کرنے کی ضرورت ہوگی، تو یہ ان کے اوپر تنقید ہوگی، ان کے اوپر ان کو بتایا جائے گا کہ یہاں یہاں آپ کے مسئلے مسائل ہیں. اب مذاکرات پہ آ جائیں. خان صاحب کا اگر ہم جوڑتے ہیں فیض امین صاحب کے ساتھ، تو کیا پوری دنیا سے چھپا ہوا ہے کہ انہوں نے آپس میں گٹھ جوڑ تھا؟ اگر نہیں تھا تو آپ اس کو فیس کریں. ہمارے پیچھے کیوں پڑ دیتے ہیں؟ ہمارے پیچھے پڑنا ہے تو پھر آپ کے پیچھے بھی کئی لوگ پڑ جائیں گے. آپ ہمیں اس لیے گالیاں دیتے ہیں کہ ہم فوج کے ساتھ محبت کرتے ہیں، آپ ہمیں اس لیے گالیاں دیتے ہیں کہ ہم اپنے جوانوں کی شہادت کے جناب خلاف جو ہے وہ بولتے ہیں کہ ان کو کیوں شہید کیا، آپ ہمیں اس لیے جان سے مارنے کی دھمکیاں دیتے ہیں کہ ہم جناب فوج سے ایک مضبوط رشتہ ہے، ہم نہیں چاہتے، ہم برداشت نہیں کر سکتے، ہم ان کا دفاع کرتے ہیں کہ وہ ہمارے لیے اپنی جانیں دیتے ہیں، ہمارے بچوں کی رکھوالی کے لیے جناب وہ بارڈرز پہ لڑتے ہیں، ہر محاذ پہ لڑتے ہیں. تو اگر ہم اس کے لیے، ان کے لیے، اس فوج کے لیے، اگر اپنی چیف کے لیے، اپنی فوج کے لیے، آرم فورسز کے لیے، لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے لیے محبت رکھتے ہیں، ان کے لیے دفاع کرتے ہیں، تو یہ ہمارا جرم ہے. تو یہ جرم تو ہم کر رہے ہیں، صدیوں سے ہوتا ہے، کیونکہ ہم نے تو بھائی لوگوں کا حشر دیکھا ہے. عراق ہو، شام ہو، ایران ہو، لبنان ہو، وہ لیبیا ہو، عراق ہو، کسی بھی ملک کو دیکھ لیں آپ، ان پہ جو حملہ ہوا صرف فوج کو کمزور کر کے ان کے اوپر ٹارگٹ کیا گیا ہے، اور عوام کو اپنی فوج کے خلاف کر کے صرف یہ ٹارگٹ اچیو کیا گیا. اور اس کے پیچھے آپ کو پتا ہے کہ کون سی طاقتیں ہیں، اور یہی ہمیشہ جوان شکار ہوتے آئے ہیں. آخری سلطنت عثمانیہ کا دور بھی، آخری سلطان حمید الدین کا بھی دور اسی طرح ہی ہوا تھا کہ فرانس نے یہی حرکت کروائی تھی کہ جوانوں کے دل میں یہ ڈال دیا تھا کہ آپ کی آزادی چھین لیا، آپ کی ڈیولپمنٹ چھین لیا، آپ کے بچوں کی آزادی چھین لیا. خدا را اس پہ آ جائیں، اس چیز کو مان لیں، اس چیز کو سمجھ لیں. جن کے ساتھ آج آپ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے محبت ہمارے لیے فرض ہے، کیونکہ وہ ہمارے لیے کھڑے ہیں، لڑ رہے ہیں، اور ہم یہ کرتے ہیں.